अस्सलाम वालेकुम जाकिर भाई, मैं ये पूछना चाहती हूँ कि हमारे कौन से गर्म ग्रस्त में मोहम्मद का जिक्र किया हुआ है। वालेकुम सलाम बहन जी। बहन जी का सवाल है कि उनके कौन से मजहबी किताबों में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र है। मेरी ये तकरीर है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र हिंदू मजहबी किताबों में। वो 1 घंटे की तकरीर है, अभी वक्त की किल्लत होने की वजह से सिर्फ चंद हवाले दूंगा मैं, और एक पेशन गोई के बारे में मैं डिटेल में कहूंगा। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र हिंदू मजहबी कई किताबों में है। अगर आप पढ़ेंगे भविष्य पुराना पर्व 3 खंड, भविष्य पुराना पर्व 3 खंड 3 अध्याय 3 श्लोका नंबर 5 से 8, उसमें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र है। अगर आप पढ़ेंगे भविष्य पुराना पर्व 3 खंड 3 पर्व 3 खंड 3 अध्याय 3 श्लोका नंबर 10 से लेकर 27, उसमें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र है। अगर आप पढ़ेंगे भविष्य पुराना खंड 3 पर्व 1 अध्याय 3 श्लोका नंबर 21 से लेकर 33 में इसमें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र है। अगर आप पढ़ेंगे कुंटप सुक्ता अथर्ववेद किताब नंबर 20 अध्याय नंबर 127 श्लोका नंबर 1 से 13, इसमें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र है। अगर आप पढ़ेंगे अथर्ववेद किताब नंबर 20 अध्याय नंबर 21 श्लोका नंबर 6, उसमें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र है। अथर्ववेद किताब नंबर 20 अध्याय नंबर 21 श्लोका नंबर 7 में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र है। ऋग्वेद किताब नंबर 1 अध्याय नंबर 53 श्लोका नंबर 9 में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र है। और कई बार मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र नाम से भी है, अहमद जैसे। अहमद जो आदमी अल्लाह की प्रशंसा करता है, अल्लाह से दुआ करता है, संस्कृत में उसे कहेंगे करू, और जो प्रशंसा करता है उसे अरबी में कहते हैं अहमद। अहमद नाम से जिक्र है हिंदू कई मजहबी किताबों में। अगर आप पढ़ेंगे सामवेद उत्तरचिक मंत्रा नंबर 1500, उसमें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र अहमद जैसे। सामवेद इंद्रा अध्याय नंबर 2 वर्ष नंबर 152 में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र है। अथर्ववेद ऋग्वेद में जिक्र है किताब नंबर 8 अध्याय नंबर 6 श्लोका नंबर 10 में। अथर्ववेद किताब नंबर 8 अध्याय नंबर 5 श्लोका नंबर 15। अथर्ववेद किताब नंबर 8 अध्याय नंबर 127 श्लोका नंबर 14 में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र है। और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र है मोहम्मद के नाम से। नरशंसा, नर मतलब आदमी, शंसा मतलब तारीफ के लायक। नरशंसा मतलब तारीफ के लायक आदमी। अरबी में उसका तर्जुमा करेंगे होता है मोहम्मद। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र कई बार हिंदू मजहबी किताबों में है। ऋग्वेद बुक नंबर 1 हिम नंबर 13 वर्स नंबर 3, ऋग्वेद बुक नंबर 1 हिम नंबर 18 वर्स नंबर 9, ऋग्वेद बुक नंबर 1 हिम नंबर 106 वर्स नंबर 4, ऋग्वेद बुक नंबर 1 हिम नंबर 142 वर्स नंबर 3, ऋग्वेद बुक नंबर 2 हिम नंबर 3 वर्स नंबर 2, ऋग्वेद बुक नंबर 5 हिम नंबर 2 वर्स नंबर 2, ऋग्वेद बुक नंबर 7 हिम नंबर 2 वर्स नंबर 2, ऋग्वेद बुक नंबर 10 हिम नंबर 64 वर्स नंबर 3, ऋग्वेद बुक नंबर 10 hymn number 182 verse number 2, Yajurved chapter number 20 verse number 37, Yajurved chapter number 20 verse 57, Yajurved chapter number 21 verse number 31, Yajurved chapter number 21 verse number 55, Yajurved chapter number 28 verse number 2, Yajurved chapter number 28 verse number 19, Yajurved chapter number 28 verse number 82, Yajurved chapter number 29 verse number 27। मैं सिर्फ हवाले सैकड़ों दे सकता हूं आपकी हिंदू मजहबी किताबों में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशन गोई के बारे में। वक्त की किल्लत होने की वजह से सिर्फ एक के बारे में मैं जिक्र कहूंगा हवाले के अलावा। आपकी मजहबी किताबों में जिक्र आता है कल की अवतार के बारे में। कल की अवतार लिखा है कल की पुराना में अध्याय नंबर 2 श्लोका नंबर 5, 7, 9, 11, 15 में जिक्र आता है कल की अवतार के बारे में। इसमें लिखा है कि कल की अवतार के वालिद का नाम है विष्णु यास। विष्णु मतलब अल्लाह, ईश्वर, यास मतलब बंदा, सर्वेंट ऑफ अल्लाह, अल्लाह का बंदा। अरबी में तर्जुमा करेंगे तो अब्दुल्ला हो जाता है।
اور ہم جانتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے والد کا نام تھا عبداللہ. اس کی والدہ کا نام ہے سمتی. سمتی مطلب شانتی، عربی میں ہوتا ہے آمنہ. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے والدہ کا نام تھا آمنہ. یہ پیدا ہوں گے ایک امن کے شہر میں، ہم اسے کہتے ہیں مکہ. یہ ایسے خاندان میں پیدا ہوں گے جو اس شہر کے ٹھیکیدار تھے، جو اس شہر کے، ہم جانتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم قریش خاندان میں پیدا ہوئے. لکھا ہے کہ وہ دنیا کے لیے ہی ول بی اے ٹیچر، ایک مدرس رہیں گے سارے دنیا کے لیے اور رحمت پھیلائیں گے. ہم جانتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم سارے عالمین کے لیے رحمت والے ہیں. اس میں لکھا ہے کہ انہیں سب سے پہلی وحی آئیں گی رات کے وقت ایک کیف میں، ایک غار میں. ہم جانتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے پہلی وحی جو ہے وہ غار ہرا میں. اس کے بعد وہ ہجرت کریں گے نارتھ کی طرف، پھر واپس آئیں گے. ہم جانتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کی مدینہ جو مکہ کے نارتھ پہ اور واپس آ گئے. اس میں لکھا ہے کہ اس کے 4 قریب دوست ہوں گے. ہم جانتے ہیں 4 خلفاء راشدین، حضرت ابو بکر، حضرت عمر، حضرت عثمان، حضرت علی رضی اللہ عنہ. ان سارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب دوستوں میں سے تھے. یہ 4 خلفاء راشدین تھے. اس طریقے سے صاف طور پہ کل کے اوتار کی پیشن گوئی ہے، اور یہ پیشن گوئی صرف محمد اور صرف محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ اترتی ہے، ہو بہو. تو ہر ہندو اگر اپنی مذہبی کتاب پڑھے گا اسے ماننا ہوگا کہ آخری آنے والے پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں. میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، آپ مانتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہے؟ جی. آپ مانتے ہیں کہ خدا ایک ہے؟ جی. آپ مانتے ہیں کہ بت پرستی، مورتی پوجا غلط ہے؟ غلط ہے. تو آپ مسلم بننا چاہیں گے؟ جی. آپ کو کوئی بھی زبردستی کر رہا ہے اسلام قبول کرنے کے لیے؟ جی نہیں. آپ اپنے دل سے کرنا چاہتی؟ جی. ہوش و حواس میں جی. کوئی بھی دباؤ نہیں؟ جی نہیں. انشاءاللہ میں عربی میں کہوں گا، جی. آپ اسے دہرائیے. جی. اشہدو اشہدو اللہ اللہ الہ الہ الا اللہ الا اللہ واشہدو واشہدو انا ان محمدن محمدن عبدہ عبدہ ورسولہ. ورسولہ. میں گواہی دیتی ہوں میں گواہی دیتی ہوں کہ اللہ کے علاوہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں کوئی معبود نہیں اور محمد صلی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علیہ وسلم اس کے پیغمبر اور بندے ہیں. ماشاءاللہ آپ مسلم بن چکی ہے، اور میں دعا کرتا ہوں اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے کہ آپ کی جو مشکلات کا حل کرے، اور اللہ آپ کو اس دنیا اور آخرت میں سفلتا پائے، اور اللہ انشاءاللہ آپ کو جنت نصیب فرمائے. مجھے آپ سے ایک نام چاہیے. بہن چاہتی ہے کہ میں ان کے لیے ایک نام دوں. آپ اپنے آپ کو ختیجہ کہہ سکتی ہے. ختیجہ جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلے بیویہ کا نام تھا، اہلیہ کا نام تھا. جی شکریہ. رضی اللہ عنہ. جی ناظرین، یہ تھی آج کی خوبصورت ویڈیو. اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، صدقہ جاریہ سمجھ کر شیئر کریں، اور چینل کو سبسکرائب کریں. جزاک اللہ.